बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला बड़ा सिंपल सा है कि हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो इलेक्शन से भागने की कोशिश कर रहे हैं वो काबिल कबूल नहीं है, और इस्लामाबाद की आवाम को ये हक दिया जाए कि वो अपना खुद से फैसला करें और अपनी मकामी हुकूमत का इंतखाब करें। लेकिन लेटेस्ट डेवलपमेंट सुन लीजिए कि आज सिकंदर सुल्तान राजा साहब के लिए बड़ा बुरा दिन था, क्योंकि बड़ी उन्होंने मेहनत की और हुक्मरान इत्तेहाद के तमाम ख्वाहिशात का उन्होंने एहतराम करते हुए बिल्कुल स्क्रिप्ट के ऐन मुताबिक काम किया। लेकिन अब सूरत हाल ये थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद साहब की एक तो नींद खराब हुई कि दफ्तर से जाने के बाद दोबारा दफ्तर आना पड़ा। तो जो अकबी दरवाजा है, जो इलेक्शन कमीशन का पीछे वाला दरवाजा है, वहां से साहब आए और तकरीबन 2 घंटे अपने दफ्तर में गुजारने के बाद वापस चले गए हैं और वहां पे कुछ हंगामी मीटिंग्स की गई हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि दो तरह की चीजें हो सकती हैं, या तो सुबह इलेक्शन होता या फिर अदालत के सामने आज ही इंट्रा कोर्ट अपील, चूंकि ये सिंगल बेंच का फैसला है तो उसके खिलाफ दायर कर दी जाती। लेकिन अदालत का फैसला अपनी जगह पे मौजूद है और सूरत हाल इस वक्त यह है कि अदालतें रात को तो खुल जाती हैं, हमने माजी में देखा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हर बार तहरीक इंसाफ के खिलाफ तो खुलती हैं, लेकिन पीडीएम और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ अमूमन कम ऐसा होता है। तो आज उन रिवायात के ऐन मुताबिक अदालत भी नहीं खुली, पहली बात। दूसरी बात यह है कि कहा गया कि अटॉर्नी जनरल जो हैं उन्होंने इस बारे में बाकायदा तौर पे कोई वो तैयार कर ली है, जिसको पिटीशन आप कह सकते हैं, कि वो जनाब अली करेंगे क्या कि आज उसको चैलेंज किया जाएगा। लेकिन हैरान कुन तौर पे उन्होंने इस बारे में किसी किस्म की अभी तक कोई अपील या कोई किसी किस्म का सिलसिला आगे नहीं बढ़ाया। रिपोर्टर्स वहां पे बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं जी इवन जो ब्रांच है वो भी नहीं खुली जो कम अज कम उसको रिसीव करेगी। और इलेक्शन कमीशन हुकाम ने भी खबर आई कि अटॉर्नी जनरल से मुलाकात का फैसला किया है, लेकिन कोई सूरत हाल बनती हुई नजर नहीं आ रही। वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। अब देखना यह है कि अगर आप फैसला आज आपने चैलेंज नहीं किया, हुकूमत ये खबरें चलवा रही है कि हमने इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो तैयार कर ली है इस फैसले को चैलेंज करने के लिए, लेकिन अब सिकंदर सुल्तान राजा साहब भी वापस जा चुके हैं। राइट इस मोमेंट तक ना तो कोई इंट्रा कोर्ट अपील हुई है और ना ही कोई ऐसे आसार हैं कि सुबह इलेक्शन हो। आसार से मुराद ये है कि कोई सामान डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया, कोई किसी की जिम्मेदारी नहीं लगाई गई, कोई सिक्योरिटी के मूवमेंट नहीं हुई, कोई भी ऐसी चीज नहीं हुई। तो अब ये दोनों चीजें ना होने के हवाले से अदालत का फैसला अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन इंतखाब भी नामुमकिन दिखाई देता है। अगर इंतखाब नामुमकिन दिखाई देता है तो सुबह होगा क्या? इलेक्शन होगा, नहीं होगा, होगा तो अदालत का फैसला है, नहीं होगा तो तौहीन अदालत है। और अगर नहीं होता तो क्या कल फैसला चैलेंज किया जाएगा इलेक्शन वाले दिन? तो ये भी अलग बात है, ये भी एक नया प्रेसिडेंट होगा। और जाहिर बात है ये बेसिकली एक मैसेज दिया जा रहा है कि जो मर्जी हो जाए, इस मुल्क में इलेक्शन नहीं होने देना, अवाम को फैसला नहीं करने देना। दूसरी जानब तहरीक इंसाफ का इस वक्त मतलब इतने घंटे गुजरने के बाद इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर तो अमल दरामद नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है इस सारे अमल के दौरान जिन्होंने अदालत के इस फैसले को खुश आइन करार दिया है। और वो कह रहे हैं जी बिल्कुल ठीक है, इंतखाबात होने चाहिए और अवाम को अपना फैसला करना चाहिए। दूसरी जानिब इमरान खान ने वीडियो पैगाम जारी किया है। उस वीडियो पैगाम के अंदर उन्होंने कहा है कि हमारी बदकिस्मती है कि इलेक्शन कमीशन करप्ट टोले के साथ मिला हुआ है। बल्दियाती इंतखाबात के अदालती हुक्म पर इस्लामाबाद के अवाम को मुबारकबाद पेश करता हूं। लोग भरपूर तरीके से कल इलेक्शन में हिस्सा लें और करप्ट टोले को शिकस्त दें। मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको वेलकम भी कर रही है और उसमें पार्टिसिपेट करने के हवाले से अब सुबह बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल होगी कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पोलिंग एजेंट्स और उनके उम्मीदवार वहां पे जाएंगे, लेकिन वहां पे कुछ नजर आपको नहीं आएगा जो इस वक्त की राइट मोमेंट पे सूरत हाल है। तो ये एक अलग सी सूरत हाल है। अब दूसरी जानिब आ जाते हैं हुकूमत की तरफ। हुकूमत इसके ऊपर क्या कह रही है? वो ये बात तो कह रहे हैं कि जनाब हम इसको क्या कहते हैं कि चैलेंज करेंगे, लेकिन इसको चैलेंज नहीं किया। और इस बारे में हुकूमत ने वाज़े अंदाज में ये कहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला सर आंखों पे, लेकिन इलेक्शन कराना मुमकिन नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला काबिल अमल नहीं है। उनके मुताबिक जी हल्का बंदियों में टाइम लगता है, सामान डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर और सिक्योरिटी के ऊपर टाइम लगता है, लेकिन हाँ
اس ساری بات کے اوپر الیکشن کمیشن اور حکومت دونوں آن پیج ہیں اور دونوں کا موقف ایک جیسا ہے. حالانکہ الیکشن کمیشن سے یہ پوچھنا چاہیے کہ دیکھیے اگر الیکشن کمیشن الیکشن نہیں کروا سکتا اور حکومت سے پوچھنا چاہیے کہ اگر آپ سیکیورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے تو یہ جو کروڑوں اربوں روپے حکومت لگاتی ہے یا عوام سے ٹیکس لیا جاتا ہے وہ کس مد میں جاتا ہے. بہت سارے لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ تھپڑ سے ڈر نہیں لگتا الیکشن سے ڈر لگتا ہے. پھر بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس وقت بہت سارے حلقوں کی طاقتور ہوں یا وہ حکومت ہو یا الیکشن کمیشن ہو ان سب کی چھیڑ الیکشن بن چکا ہے. اگر آپ ان کو غصہ دلانا چاہتے ہیں تو آپ الیکشن کا نام لیں گے تو وہ اس کے اوپر گھبرا جاتے ہیں اور بالکل گھبراہٹ کا شکار کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. اب یہ ہے گراؤنڈ ریالٹی جو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو اس ساری سچویشن میں ہوا کیا ہے. اپریل کا مہینہ ہو تب دیکھیے کیسے الیکشن کمیشن ایکٹیو تھا, کیسے عدالتیں ایکٹیو تھی, تب ہو اسمبلیوں کی تحلیل ہو یا آج کا معاملہ. ایک بات طے شدہ ہے کہ سسٹم ایکسپوز ہو رہا ہے. اب آپ کہیں گے کہ عمران خان کو الیکشن نہیں ملا, بالکل نہیں ملا, لیکن کم از کم یہ مقصد پورا ہوتا دکھائی دے رہا ہے کہ کون ہے جو عوام کی رائے نہیں چاہتا, کون ہے جو اس پورے سسٹم کو ہیک کیا ہوا ہے یا ٹیک اوور کیا ہوا ہے اور کس طرح سے عوام کو یہ کام نہیں کرنے دیا جا رہا. اب رہی بات کہ اس سارے معاملے میں نے حکومت کا موقف آپ کے سامنے رکھا. تحریک انصاف جو ظاہری بات ہے سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے جو اس وقت جو کہہ رہی ہے الیکشن کروائیں, صرف حکومت اور طاقتور نہیں چاہتے. اب تیسرا کریکٹر پاکستان کی پولیٹکس کے اندر ظاہری بات ہے اسٹیبلشمنٹ ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کا رول کیا ہے. اگر ہم کوئی بات کریں تو وہ کوئی اور بات ہوگی, لیکن اعزاز سید جیسے لوگ جو آج کل بھرپور ترجمانی بھی کر رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے حوالے سے نیوٹرل نہیں ہے. ان کا ویلاگ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ تواتر سے آنے والی آڈیو لیک اس بات کو ثبوت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کہیں نہ کہیں اپنا رول پلے کر رہی ہے. لیکن وہ رول پاکستان کو کیا سستا پڑ رہا ہے یا مہنگا پڑ رہا ہے؟ روزانہ کی بنیاد کے اوپر آپ کو بتاتے ہیں کہ فلاں پروڈکشن یونٹ بند ہو گیا ہے, فلاں فیکٹری بند ہو گئی ہے. آج میزان بینک نے بڑی سادہ سا ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے. انہوں نے کہا ہے جی انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز کے اوپر جو سرکاری ریٹ ہے ہم وہ چارج نہیں کریں گے. یعنی سرکاری ریٹ 225 روپے کے آس پاس آپ سمجھ لیجئے. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ جو اوپن مارکیٹ کے اندر 260 سے 65 روپے کے اندر ڈالر چارج ہو رہا ہے تو اس کے اکارڈنگلی چونکہ ہم جی اوپن مارکیٹ سے خریدتے ہیں ڈالر تو ہم وہی ریٹ ہے. اس سے بڑی ناکامی اسحاق ڈار صاحب کی کیا ہو گئی ہے کہ وہ جو کہتے تھے لوگ کہ اسحاق ڈار کا نام ہی کافی ہے. ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ اتنے مہینے ہونے کے بعد وہ نام ابھی تک چل کیوں نہیں رہا یا کم از کم وہ ہوتا ہوا نظر کیوں نہیں آ رہا. اب میں آپ کو ایک اور جو خبر دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے اوپر میں نے آپ کو اعظم نذیر تارڑ صاحب کا بتایا تھا کہ وہاں پہ صورتحال کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عملی طور پہ ممکن نہیں ہے. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ چکی ہے کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ نہیں چلے گا. اگر کسی کی خواہش خبر بن سکتی ہے, کسی کی خواہش ہے, ہر بار شوشہ چھوڑا جاتا ہے تو یہ تجربے کرنا بند کریں, عوام کو حق دیں فیصلہ کرنے کا اور عوام کے حقیقی نمائندے جو ہیں ان کو آنے دیں. اب ایک ایسی ہی بات پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے سینیٹر رضا ربانی صاحب نے کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ٹیکنوکریٹ نظام حکومت سے ملک میں عدم استحکام آئے گا. یعنی جو آپ کا پرپز ہے وہ سرو نہیں ہوگا. دیکھیں آپ جو مرضی تجربہ کر لیں, جو اصل سٹیک ہولڈرز ہیں جب ان کی رائے آپ شامل نہیں کریں گے. موجودہ گورنمنٹ کا سب سے بڑا فیلئر کیا ہے؟ ان پاپولر ہے, لوگ اس کے ساتھ نہیں ہیں. اگر آپ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لے کے آئیں گے یہ بھی صورتحال ویسی ہی ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر طویل مدتی نگران ٹیکنوکریٹ حکومت آئی تو ہم اس کے خلاف مزاحمت کریں گے اور یہ آئین کے خلاف ہے. حکومتی ادارے ایسے غیر آئینی نظام کی حمایت بھی نہیں کر سکتے اور نہ کرنی چاہیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فی الحال جو سب سے زیادہ بیک فٹ کے اوپر سب سے بڑی پرابلم ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہے. اور خبریں یہ ہیں جی آج کی وہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے جس طرح کہا گیا جی ایک فل فلیج آپریشن ہے. ہر بار ہم یہ کہتے ہیں فل فلیج آپریشن ہے, فیصلہ کن ہے, لیکن کہاں سے کریں گے؟ خزانہ تو خالی ہے. تو خزانہ خالی ہو تو پھر ڈیفنس بھی کمزور پڑتا ہے. یہ بہت عرصے سے خان صاحب سمجھا رہے تھے کہ آپ کو نیشنل سیکورٹی پھر کمپرومائز کہیں نہ کہیں خدا نہ خواستہ کرنی پڑ جاتی ہے. تو وہ شاید وہ سٹیج آتی ہوئی نظر آ رہی ہے, لیکن فی الحال بھی تجربات جاری ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.